करते हैं इंशाल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन या रब्बल आलमीन। आप लोगों को आवाज़ आ रही है मेरी? जी बाजी आ रही है। आ रही है, अल्हम्दुलिल्लाह। ओके जी, हमारा कौन सा दर्स चल रहा था? दरसुस तासियो। दरसुत तासिर यानी नवा लेसन। अच्छा, नवा लेसन का जो पार्ट 1 था वो हमने अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट कर लिया था। अब हम इंशाल्लाह पार्ट 2 पढ़ेंगे। अच्छा, पार्ट 1 में हमने क्या पढ़ा था? सिफत मौसूफ। ठीक है, समझ आ गई थी ये सिफत मौसूफ सबको? जी जी, समझ आई थी। बाजी प्लीज बुक का पेज नंबर बता दीजिए। बुक का पेज नंबर मेरे पास जो बुक है वो उसको 1 मिनट में देखती हूँ। 46 है, 46 और पीडीएफ फाइल में है का पेज नंबर 67। देख ले बाकी आप। सही। अच्छा, सिफत मौसूफ में मैंने बताया था कि जुमला जो होता है वो कंप्लीट नहीं होता। सही। जैसे हम कहते हैं कि दरवाजा टूटा हुआ है या दरवाजा खुला हुआ है, तो हम यूज करते हैं उसके लिए पहले वर्ड में अल लगाते हैं और दूसरे में अल नहीं लगाते, मीन्स अल बाबू मफ्तूहुन। लेकिन अगर हम कहें कि खुला हुआ दरवाजा, ठीक है, खुला हुआ दरवाजा और दरवाजा खुला हुआ दोनों चेंज है। तो अगर हम कहेंगे खुला हुआ दरवाजा, तो हम क्या किस तरह से इसको ट्रांसलेट करेंगे अरबी में? या तो दोनों में अल लगाएंगे जैसे अल बाबू अल मफ्तूहुन, या दोनों में ही हम अल नहीं लगाएंगे जैसे बाबुन मफ्तूहुन। ठीक है, पिछली क्लास में हम लोगों को जो जुमले दिए गए थे उसमें अल नहीं लगा हुआ था। सही। जैसे मैं आप लोगों को दोबारा दिखा देती हूँ एक दफा। देखें, ये लास्ट वाला कुछ है, जैसे यहाँ पे अब्बासुन ताजिरुन, ताजिरुन गनियुन। सही, यानी कि जो ताजिर है मालदार ताजिर। अब हम या तो उसको अत्ताजिरु अल गनियु भी पढ़ सकते थे, लेकिन इन्होंने पहला पार्ट 1 में क्या किया कि सब में तनवीन लगा के आप लोगों को ये सिखाया। सही, ये जुमले बनाना सिखाया। अब ये पार्ट 2 में क्या कर रहे हैं? अब पार्ट 2 में उन्होंने अलिफ लाम लगा के आपको क्या कर रहे हैं? सिखा रहे हैं कि अब आप अलिफ लाम लगा कर जुमले बनाएं। तो इसका क्या मतलब है कि हम अलिफ लाम दोनों में लगाएंगे या दोनों में ही नहीं लगाएंगे, और अगर क्या कहते हैं तनवीन होगी तो हम दोनों में तनवीन लगाएंगे या फिर दोनों में अलिफ लाम होगा। ये चीज आपने याद रखनी है, ठीक है। जहां आप कहीं देखें जुमलों में जहां अलिफ लाम आ रहा है दोनों में, तो उसको हम किस तरह पढ़ेंगे? जैसे टूटा हुआ दरवाजा। सही, या उसको हम पढ़ेंगे टूटी हुई कुर्सी। सही, इस तरह से पढ़ेंगे अगर दोनों में अलिफ लाम आ रहा है। लेकिन अगर एक में अलिफ लाम आ रहा है और दूसरे में नहीं आ रहा, तो उसको हम कैसे पढ़ेंगे? दरवाजा टूटा हुआ है या कुर्सी टूटी हुई है। मस्जिद का जो क्या कहते हैं, बाकी क्या पढ़ा था हमने कि ताजिर मालदार है। ठीक है, मालदार ताजिर नहीं, ताजिर मालदार है। अगर एक में अलिफ लाम लगा हुआ होगा तो मीनिंग भी चेंज हो जाएगी। ठीक है, अब यहाँ पे हम पार्ट बी पढ़ते हैं। ऐनल मुदर्रिसु। अच्छा, किसी का मैसेज आया वो देख लेते हैं हम। जी, पिछली रिकॉर्डिंग मैंने नहीं भेजी, इंशाल्लाह आज आप लोगों को मिल जाएगी, पिछली भी और आज की भी इंशाल्लाह। ठीक है, तो आप लोग देख लीजिएगा। अच्छा, स्टार्ट करते हैं पार्ट बी। ऐनल मुदर्रिसी। मुदर्रिसु, मुदर्रिस यानी टीचर कहाँ है। ऐना का तो आपको पता है कि क्या होता है, कहाँ। हुआ फिल फसली, वो क्लास में है। व ऐनल मुदर्रिसुल जदीदु। अब देखें यहाँ पे अल मुदर्रिसु
الجدیدو دونوں میں الف لام لگا ہوا ہے، تو کیا میننگ ہوگی اس کی؟ نیا ٹیچر، ٹیچر نیا ہے نہیں ہوگی بلکہ کیا ہوگی؟ نیا ٹیچر. اور نیا ٹیچر کہاں ہے؟ ہوا عند المدیر، عندہ مطلب ہوتا ہے پاس، ٹھیک ہے، وہ پرنسپل کے پاس ہے. صحیح، ہوا عند المدیری، وہ پرنسپل کے پاس ہے. این الطالب الجدید، اب یہاں پہ بھی دیکھیں الطالب الجدید دونوں میں الف لام لگا ہوا، تو ہم اس کو کیسے ٹرانسلیٹ کریں گے کہ نیا اسٹوڈنٹ، نیا طالب علم. این الطالب الجدید، نیا اسٹوڈنٹ کہاں ہے؟ ذهب الى المکتبۃ، ذهب کی میننگ آپ لوگوں کو بتائی گئی تھی، کیا ہے؟ گیا. اگر میں کہوں ذهبت تو اس کی کیا میننگ بنے گی؟ تم گئے. ذهبت میں گیا نہیں ہوگا. میں گیا، شاباش. وہ نو وہ نہیں. تو صحیح، تم ہوتا ہے نا باجی. ذهبتا، ذهبتا کا مطلب ہوتا ہے تم گئے. جی صحیح، ذهبتا تم گئے، ذهبتو میں گیا. صحیح، میں نے پچھلی کلاس میں آپ لوگوں کو کروایا تھا یہ. اوکے، تو یہاں پہ کیا ہے؟ ذهب الى المکتبۃ، مکتبتی کہتے ہیں لائبریری کو. صحیح، اس سے کتنے ملتے جلتے ہم نے ورڈ پڑھے؟ ایک ٹیبل تھا، اور ایک کیا تھا؟ آفس تھا، اور ایک المکتبتی، تو کیا ہے؟ لائبریری. ذهب الى المکتبتی، وہ گیا. اچھا ذهب کا مطلب ہوتا ہے وہ گیا، تھرڈ پرسن کے لیے یوز ہوتا ہے ذهب، وہ گیا. ذهبتو میں گئی یا میں گیا، اور ذهبتا تم گئے یا آپ گئے. ٹھیک ہے، ذهب مینس ہوتا ہے باجی وہ گئے. میں کے لیے اذهبا نہیں آتا؟ میں نو، کے لیے اذهب نہیں آتا، متکلم. نہیں، اذهب نہیں آتا. اذهب اذهب الى میں المکتبۃ اذهب وہ الى مضارع کا المکتبۃ. صیغہ ہے. یس، متکلم یہ ہے نا، مضارع جی وہ متکلم ہے، مضارع جی کا صیغہ ہے. جی. میں جاؤں گا یا میں جاتا ہوں. بالکل. وہ مضارع کا صیغہ ہے. جو میم بتا رہی ہے نا جی وہ فعل بالکل، ماضی کا صیغہ یہ بتا میں رہی ہے. فعل ماضی کا بتا رہی ہوں، جی بالکل، مجھے یہ بھی یہی ماضی لگ ہے. رہا اور ہے، ٹھیک مضارع، ہو گیا. جی مضارع پریزنٹ کے لیے یوز ہوتا ہے نا. اب یہ کس کے جی لیے یوز ہو رہا مضارع ہے؟ پریزنٹ اور فیوچر کے لیے، یس، یہ پریزنٹ اور پاسٹ کے فیوچر، لیے. یہ پاسٹ کے لیے یوز ہو رہا ہے. تو جب آپ ٹھیک ہو پاسٹ کا یوز کریں گے تو پھر اس طرح سے پڑھیں گی، اور اگر آپ پریزنٹ کا کریں گے تو پھر اس طرح سے ہوگا. ٹھیک ہے، تو یہ ٹھیک ہے تو جی. میم گرامر شروع. جی میم یہ مکتبتی آپ نے بتایا کہ اسی کے ہم نے آفس مطلب بھی پڑھا اور اسی کا ہم نے اسی کا دفتر نہیں، بھی اسی سے پڑھا. ملتا جلتا، جیسے مکتبہ کا مکتب مطلب ہم نے تھا نا، پڑھا تھا نا، وہ مکتبہ، مکتبہ. مکتبتا نہیں، ہاں، مکتبہ. مکتبہ. جی، مکتبہ مینس مکتبہ ٹیبل تھی نا. آفس اور ٹیبل دونوں کو بولتے ہیں. نوٹ بک بھی تھا نا باجی اس کا نہیں، ایک. دفتر تھا وہ، نوٹ بک دفتر کو بولتے ہیں. دفتر. جی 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 اوکے. ٹھیک ٹھیک ہو ہے، گیا. تو ذهب الى المکتبتی، وہ کہاں گیا؟ وہ گیا لائبریری کی طرف. من ذلك الرجل الطويل الذي خرج الآن من المدرسة، جی اس کی کون ٹرانسلیٹ کرے گا؟ من ذلك الرجل الطويل. وہ لمبا مرد کون ہے جو ہم جو ابھی مدرسے سے نکلا ہے. جو ابھی اسکول سے نکلا ہے. نکلا ہے، خراجہ مطلب کیا ہوتا ہے؟ نکلا، نکلنا. نکلنا، وہ نکلا. اب دیکھیں یہاں پہ ذهب خراجہ، ذهب مینس وہ گیا، خراجہ مینس وہ نکلا، تو یہ سارے ماضی کے صیغے آ رہے ہیں، تو اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اسی طرح میں کہوں خرجتو، میں نکلی، خرجتا آپ نکلے. صحیح، اس سے ہم کافی جملے بنا سکتے ہیں. تو من ذالک الرجل الطویل، اب یہاں پہ دیکھیں الرجل الطویل، لمبا آدمی، آدمی لمبا ہے نہیں، لمبا آدمی. اگر میں کہوں وہ لمبا آدمی ہے تو اس کو ہم کس طرح سے ٹرانسلیٹ کریں گے عربی میں؟ هو الرجل الرجل الطویل. الطويل. ذالک رجل طویل. ذالک الرجل طویل، هو یعنی رجل طویل. تو ایک میں ہم الف لام لگائیں گے، دوسرے میں ہم الف لام نہیں لگائیں گے. اگر میں کہوں ٹوٹی ہوئی کرسی، تو ہم اس کو کیسے ٹرانسلیٹ کریں گے عربی میں؟ الکرسی مکسور. الکرسی مکسور. الکرسی، میں کہہ رہی ہوں ٹوٹی ہوئی کرسی. الکرسی الکرسی المکسور.
हाँ, अल कुर्सियु अल मकसूर, टूटी हुई कुर्सी। मैं ये नहीं कह रही कुर्सी टूटी हुई है, मैं कह रही हूँ तो टूटी बाजी हुई ये फिर कुर्सी। दोनों तरीका आप कह रहे हैं ना कि दोनों पे अल लगेगा या फिर दोनों हाँ, पे तनवीन अल लगेगी ना, दोनों पे तो फिर तनवीन ये इसका मतलब है दोनों पे अगर हम एक पे अल लगाएंगे तो दूसरे पे भी अल अल लगेगा ही लगेगा लगेगा। जी। ठीक सिफत है। मौसूफ में हमने ये बाजी लाजमी ये करना है। बाजी अल अल कुर्सियो मकसूरन ऐसे होगा या अल कुर्सियो अल मकसूरन? अल कुर्सियु अल अल मकसूर, कुर्सी। ठीक है जी मैम, जी। ये को मिला नहीं देंगे लाम के साथ तो ये अल कुर्सियुल मकसूर नहीं नहीं, बनेगा? आप अल वो नहीं समझा, बोलेंगे ना सेकंड वाला। अल बोलेंगे नहीं, लेकिन अगर आप किसी को समझा रहे हैं तो फिर आपको वाजे करके बताना पड़ेगा ना कि अल जी जी ओके, कुर्सियु लेकिन अल मकसूरन, इस तरह से पढ़ेंगे हम तो ऐसे उसको, ना अल कुर्सियुल कुर्सियुल मकसूर, क्योंकि मकसूरन जी अल अलिफ इस आ जगह जाएगा तो अल फिर आएगा। मकसूर पे तनवीन तो नहीं आएगी ना, जी अगर मकसूर बिल्कुल। पे अलिफ आ जाएगा तो। जी। पेश आएगी। इसी तरह जी जैसे हम यहाँ पे पढ़े ना अर्रजुलु तवीलु, सही। लेकिन अगर हम कहेंगे आदमी लंबा है तो हम इसको कैसे पढ़ेंगे, अर्रजुलु तवीलु, ठीक है। फिर हम उसको इस तरह से पढ़ेंगे। ओके। बाजी, जी शाजिया, जी शाजिया आपकी वो आवाज सबसे कट रही। ऊपर जो आया था हुआ फिल फसल, उसका होता है। हुआ फिल फस, अच्छा वो मैं हुआ कह रही मत, हूँ सबसे ऊपर जो आया जी, जी क्या इसकी, फसल का मतलब पूछ रही हूँ। फर्स्ट का मतलब होता है क्लास, क्लास जो होती है ना, क्लास। क्लास को बोलते हैं हम फसल। ओके। जज़ाकल्लाह। भैया की। ओके। हुवल मुदीरु, हुआ मुदीरुल जदीदु, इसकी क्या ट्रांसलेशन होगी? वो नया वो मैनेजर नया है। मैनेजर है। वो नया वो मैनेजर, वो नया प्रिंसिपल है, ठीक है। वमनिल वलदु सगीरु लदी खरजल आना मिनल फस्ल, इसकी क्या ट्रांसलेट होगी? और वो छोटा लड़का कौन है जो अभी कमरे जमात से निकला है। क्लास से निकला है। वो छोटा लड़का कौन है जो अभी क्लास से निकला है। अब यहाँ पे है असगीरू, छोटा, तो सगीरू का ऑपोजिट क्या होता है? अत्तवीलु। कसीर, कबीर, तवील, तवीलू नहीं तवील, होता, कबीर कबीरू होता है, कबीर होता है। कबीर। तवील का, तवील कसीर, तवील का ऑपोजिट होता है, क्या होता है? कसीर। कसीर होता है, पस का कसीर। शॉर्ट। जी बिल्कुल, ठीक है। सगीर मतलब होता है छोटा, और कबीर मतलब होता है बड़ा। इसी तरह तवील बड़ा। मतलब होता है लंबा, सही। बड़ा नहीं होता, लंबा होता है, सही। जी और जी। इसी तरह कसीर का मतलब होता है छोटा, यानी पसकद, ठीक है। ओके, आगे देखें। वब्नुल मुदीर, मुदीरिल जदीद, इसको क्या इसकी क्या ट्रांसलेशन होगी? वो वो नए नए प्रिंसिपल प्रिंसिपल का का बेटा बेटा है। है। वो न्यू प्रिंसिपल का बेटा है, ठीक है, शाबाश, अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। आगे देखते हैं। लिमन तिलका सय्यारतुल जमीलतु, वो लिमन, गाड़ी, वो नई वो खूबसूरत गाड़ी खूबसूरत, किसकी है? वो किसकी है। खूबसूरत गाड़ी किसके लिए है? गाड़ी है। किसके लिए नहीं है, किसकी किसकी है। है, किसकी है। किसकी लिमन, है? लिमन मतलब होता है वो किसकी, किस क्या? ठीक है। लिमन तिलका सय्यारतु जमीलतु, अब देखें यहाँ पे आया असय्यारतुल जमीलतु, खूबसूरत गाड़ी। अगर मैं कहूँ गाड़ी खूबसूरत है तो फिर उसकी क्या ट्रांसलेशन होगी? सियारतुल जमील। तू सियारत। जमील। ठीक है, असय्यारतु बाजी आएगा अस्सियार। जमीला, ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। ओके, अगली है, अगला जुमला है हिया लिल मुदीर जदीद, ये वो नए नए मुदीर, प्रिंसिपल के लिए है। वो ये नहीं, वो। हिया किसके लिए यूज हो रहे हैं यहाँ पे? वो गाड़ी। गाड़ी के लिए, ठीक है। तो इसको भी समझे। अब देखिए अक्सर कुरान पाक में आयत आती है ना, तो एक आयत में किसी चीज का, जैसे कयामत के बारे में पूछा जा रहा है, और उस आयत में अब कयामत का नाम नहीं शो हो रहा, ठीक है, कयामत के बारे में नहीं लिखा हुआ, लेकिन
اشارے سے بتایا جا رہا ہے کہ ہیا، ٹھیک ہے، ہیا یعنی اس کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے. تو اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جملے میں دوبارہ سے آپ سے جو سوال پوچھا جا رہا ہے وہی ورڈ دوبارہ ریپیٹ نہیں ہوگا، لیکن اشارے کے لیے، جیسے اس کے لیے ضمیر یوز ہوتی ہے، جیسے یہ ہیا ہے نا تو یہ کیا ہے، ضمیر ہے، ہیا وہ گاڑی، ٹھیک ہے. تو اس کو بھی آپ نے دیکھنا ہے کہ کس کے لیے ہیا یوز ہو رہا ہے. اوکے، لمن ھذا الکتاب الکبیر اہو للمدرسی. یہ بڑی کتاب کس کی ہے؟ یہ ہے وہ ان استاد کیا کی وہ ہے. مدرس کی ہے؟ کیا وہ مدرس کی، یہ آ بھی یوز ہو رہا ہے کیا نا، وہ مدرس کی ہے؟ کیا ہاں وہ جی. مدرس کی ہے، شاباش. لا هو للطالبۃ الصغیرۃ. نہیں، وہ چھوٹے طالب وہ چھوٹے طالب طالب علم کا ہے. طالبہ کی. شاباش. چھوٹی طالبہ کی ہے. طالبہ کی ہے. اچھا یہاں پہ دیکھیں آپ، یہ جو اعراب ہے نا اس پر بھی غور کریں. کہیں پیش آ رہے ہیں تو پیش کیوں آ رہے ہیں، اسی طرح کہیں زیر آ رہا ہے تو کیوں آ رہا ہے. میں نے کہا تھا کہ کا کی کی والے ورڈ میں کیا ہوتا ہے، کسرہ آتا ہے. دیر آتی ہے. اسی طرح تھوڑی سی ہو رہی ہے. اچھا آگے دیکھیں، این الملعقۃ الصغیرۃ، اس کی کیا چھوٹا ٹرانسلیشن چمچہ ہوگی؟ چھوٹا کہاں چمچ ہے؟ چھوٹا چمچہ. چھوٹا چمچ کہاں ہے؟ ہیا فی الکوب.